तमसील देकर हमें बताइए। ये मैं आपसे सवाल पूछना चाहता हूँ ब्रदर कि अभी इधर 5 कुआनियों के पास तैयारी थी और 5 के पास पूरी तैयारी नहीं थी। जी हाँ। और 5 वो दाखिल हो सकी और 5 नहीं दाखिल हो सकी। तो ये क्या ये रिप्रेजेंट करता है आज कि जिस तरह से हम मसीह भाई बहन जो हम तैयार हैं, कुछ तैयार हैं और कुछ नहीं तैयार हैं खुदा पाक के लिए। देखें, इसके अंदर एक थोड़ा सा प्रोसेस है और मैं उसको बताना चाहता हूं ताकि आसान तरीके से हम समझ सकें कि किस तरह से हमें तैयारी की जरूरत है और वो 5 दाखिल हो सकी, 5 ना दाखिल हो सकी। मत्ती की इंजील 25वें बाब की 6ठी आयत में हमने पढ़ा है, आधी रात को धूम मची जी, देखो दूल्हा आ गया, उसके इस्तकबाल को निकलो। तो अब यहां पर हम देखते हैं कि किस तरह से एक शोर जो है वो पैदा हुआ है और ये 10 कुंवारियां जो हैं ये दूल्हा ने देर लगाई और ये सो गई, सब ऊँघने लगी। 10 की 10 ये कुंवारियां हैं, ईमानदार हैं, लेकिन सोए हुए हैं। पर जब ये आवाज आई, शोर मच गया तो वो जागी, लेकिन इन 5 का नहीं पता कि वो कब उठी हैं। शायद वो ज्यादा सोई है, उनकी जिंदगी के अंदर सुस्ती है, काहली है, पजमुर्दगी है। ये चीजें हैं जो हमें अपनी जिंदगी से दूर करनी है। कोई सुस्ती नहीं होनी चाहिए, कोई काहली नहीं होनी चाहिए, कोई पजमुर्दगी नहीं होनी चाहिए और हमें होशियार और बेदार रहना चाहिए क्योंकि यीशु मसीह बहुत जल्द आ रहे हैं। ब्रदर, ये जो आपने जो कहा कि मसीह की जिंदगी में यानी कि जो मसीह है उसकी जिंदगी में सुस्ती नहीं होनी चाहिए और ये जो जितनी बातें आपने कही वो नहीं होनी चाहिए, तो फिर बात ये है कि हमें इन चीज़ों से हमें रिहाई चाहिए, हमें डिलीवरेंस चाहिए कि हमें जब अगर कोई मसीह भाई बहन सुस्त है या कोई डिसिप्लिन नहीं है, बैड हैबिट्स में है, क्योंकि अगर हम सुस्त में रहेंगे तो फिर हम खुदा का काम नहीं कर पाएंगे। देखिए, मैं 4 हिस्सों में इस बात को थोड़ा सा मैं और आगे बढ़ना चाहता हूं आपके साथ कि यहां लिखा है कि आधी रात को धूम मची। अब आधी रात को मैं थोड़ा सा 4 हिस्सों में तकसीम करना चाहता हूं जी। एक वक्त जो है ये वक्त की बात है जी, और हमें हर वक्त तैयार रहना चाहिए जी। अब 4 हिस्से जो हैं उसका पहला वक्त जो है मैं उसको लेता हूं 6 से 9 बजे। अब रात आ रही है ना, तो उसके बाद 9 से 12 बजे, तो ये आधी रात हो गई जब धूम मची। अब जो पहला हिस्सा है कि 6 से 9, ये वो वक्त इसको पेश करता है जब इब्तदाई कलीसिया जो है वो मसीह के लिए बड़ी बेदार थी और बड़ी मुंतजिर थी और बहुत उसकी गवाही देती है। इसी तरह से ईमानदार की जिंदगी में जब वो शुरू में तौबा करता है तो बड़ा बेदार होता है, लेकिन जब थोड़ी सी देर हो जाती है आगे चल के तो फिर वो सुस्ती अपनी जिंदगी में पैदा करते हैं। और यहां भी ये है कि जब दूल्हा ने देर लगाई तो वो सो गए। तो ये दूसरा पैर जो आगे है 9 से 12, तो ये वो पैर है जिसमें सो गए। अब उसके बाद आधी रात के वक्त धूम मची, दूल्हा आ गया है, आओ निकलो, उसके इस्तकबाल को निकलो, तो एकदम वो जागे हैं। तो ये वो वक्त है कि जब वो जागे हैं और उसके बाद आधी रात के बाद अगला वक्त जो है 12 से 3 बजे, तो ये है जिसके अंदर वो जागे हैं और बेदार हुए हैं। अब उनमें से 5 जो हैं उनकी बेदारी जो है वो फर्क है और जो 5 बाकी सुस्त हैं उन्होंने कहा अभी थोड़ा सा और सो लेते हैं, ठहर जाते हैं। तो उसके बाद वो उठी और शोर मचा, तो फिर वो उठी हैं और ये अगला पैर जो है ये अब 3 से 6 बजे का शुरू हो गया है। तो वो सोच रही हैं कि हम इनसे ले लेंगे और उन्होंने कहा भाई कुछ अपना तेल हमें दे दो। उन्होंने कहा शायद तुम्हारे और हमारे दोनों के लिए ये काफी ना हो, तो आप जहां से खरीद सकती हो वहां चली जाओ। अब वो तेल की तलाश में निकली हैं और फिर वापस आई हैं और
اتنی دیر میں دولہا آ چکا تھا، جو تیار تھی وہ اس کے ساتھ داخل ہو گئی اور یہ آئی ہیں اور دروازہ کھٹکھٹا رہی ہیں، ہمارے لیے کھولو، ہمارے لیے کھولو۔ انہوں نے کہا میں تم سے سچ کہتا ہوں کہ میں تم کو نہیں جانتا۔ تو سلیپ بھائی میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ اب دن جو ہے وہ چڑھنے والا ہے، رات بہت گزر گئی۔ اگر آپ ایک حوالہ پڑھ سکتے ہیں خروج کی کتاب میں سے جلدی میں سے، اور جلدی ہم اس کو پڑھیں گے، ایکسوڈس چیپٹر 12 ورس 29 and 30۔ اب یہ وہ واقعہ ہے جب مصر سے بنی اسرائیل جو ہے وہ نکلی ہے، اور یہاں بھی لکھا ہے اور آدھی رات کو خداوند ملک مصر کے سب پلوٹوں کو فرعون جو اپنے تخت پر بیٹھا تھا اس کے پلوٹے سے لے کر وہ قیدی جو قید خانہ میں تھا اس کے پلوٹے تک، بلکہ چپاؤں کے پلوٹوں کو بھی ہلاک کر دیا۔ اور فرعون اور اس کے سب نوکر اور سب مصری رات ہی کو اٹھ بیٹھے اور مصر میں بڑا کوہرام مچا، کیونکہ ایک بھی گھر ایسا نہ تھا جس میں کوئی مرا نہ ہو۔ تو یہ آدھی رات ہے جب ایک بہت بڑا کوہرام، ہر گھر کے اندر ماتم، غم، اس لیے کہ ہر گھر کے اندر پلوٹے جو ہیں وہ مارے گئے ہیں۔ بردر، بہت امپورٹنٹ تعلیم ہے، مجھے معلوم ہے کہ آپ بہت کچھ شیئر کر سکتے ہیں، بہت کچھ تعلیم دے سکتے ہیں ابھی، مگر ابھی ہمارا وقت بہت کم ہے، اور میں آپ کا بہت بہت شکر گزار ہوں اس کلام کے لیے، اس تعلیم کے لیے کہ آپ نے خدا کے کلام میں سے ہمیں سکھایا۔ آپ کا بہت بہت شکریہ برادر۔ تھینک یو، تھینک یو، گاڈ بلیس یو۔ گاڈ بلیس یو برادر۔ دوستو، امید ہے کہ آپ نے بہت کچھ سیکھا خدا کے کلام میں سے۔ آج کی تعلیم جو ہے اس میں سے ہم بہت کچھ سیکھ سکتے ہیں، اور بھی میں آپ سے ریکویسٹ کروں گا کہ آپ خود یہ کلام کو پڑھیں، اور یہ متی کی انجیل 25واں باب جو ہے اس کے اندر آپ زیادہ اسٹڈی کریں، اور ہمیں امید ہے کہ خدا پاک آپ کو اور زیادہ تعلیم دے گا روح پاک کے ذریعے سے، کیونکہ ابھی ہمارا وقت تو ختم ہو گیا ہے، مگر آپ اپنی اسٹڈی کو ختم نہ کریں۔ یہ پروگرام ختم ہو رہا ہے، مگر آپ اپنی بائبل اسٹڈی جو ہے خدا کے ساتھ بیٹھ کے وہ جاری رکھیں، اور ہمیں امید ہے، ہمیں یقین ہے کہ خدا پاک آپ کو بہت کچھ سکھائے گا۔ خدا پاک آپ کو اور آپ کی فیملی کو ہمیشہ خدا سے قریب رکھے، یسوع کے نام میں، آمین، آمین۔ تھینک یو برادر، تھینک یو، گاڈ بلیس یو۔ تھینک یو۔ سمندر کی موجوں میں آئے نظر ہے، ہواؤں کی نرمی میں اس کا اثر۔ میں نے دیکھا مسیحا کو ہر چیز میں، وہ ہے موجود، تم بھی جو دیکھو اگر، جو سمندر کی موجوں آئے نظر۔ وہ آنسو کے شفاف پانی میں ہے، وہ
شفاف پانی میں ہے، وہ گیتوں کی لے میں کہانی میں ہے، ہار میں جیت میں ہے اسی کا عمل، شمس میں ہے وہی اسی کا قمر، جو سمندر کی موجوں میں آئے نظر، تیرا میرا سبھی کچھ مسیح کا تو ہے، تیرا میرا سبھی کچھ مسیح کا تو ہے، نام اونچا صدا سے اسی کا تو ہے، ساری کاریگری ہے کس کے لیے، تیرے ہی واسطے خود سربشر، تیرے ہی واسطے خود سربشر، جو سمندر کی موجوں میں آئے نظر، ہے ہواؤں کی نرمی میں اس کا اثر، جو سمندر کی موجوں میں آئے نظر،